बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश राली सदरी वयस्सिरली अमरी वालुल उक़दातम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद आप ठीक होंगे और जो मैंने लास्ट लेक्चर्स आपको दिए हैं आपने उनको बखूबी ज़हन नशीन कर लिया होगा। आज का हमारा टॉपिक है पॉलिटिकल सर्विसेज ऑफ सर सैयद अहमद ख़ान, एजुकेशनल सर्विसेज और सोशल सर्विसेज। ये हमने लास्ट में डिस्कस किए थे। सर सैयद अहमद ख़ान बिलाशुबा तहरीक पाकिस्तान के बानियों में शुमार होते हैं और सर सैयद अहमद ख़ान ने सब कॉन्टिनेंट के मुसलमानों की फ़लाह बहबूद के लिए बेशुमार खिदमात अंजाम दी। उन्होंने ना सिर्फ मुसलमानों की एक जो सेपरेट आइडेंटिटी थी, एक जो जुदागाना शनाख्त थी, उसको उजागर किया, उसको परवान चढ़ाया, बल्कि उनके कौमी वक़ार को भी नुमाया किया। और फिर अंग्रेज़ों और हिंदुओं के जो एग्रेसिव बिहेवियर था मुसलमानों की तरफ, उसके ख़िलाफ़ भी मुसलमानों का पुरअसर अंदाज में दिफा किया। सबसे पहले तो ये कि वो सर सैयद अहमद ख़ान वो पहले हिंदुस्तानी थे जिन्होंने अंग्रेज़ों की गलत पॉलिसियों के ख़िलाफ़ जो आवाज़ उठाई और उन्हें मुसलमानों के हकूक़ तस्लीम करने पर मजबूर किया। आपने ये रिसाला असबाब बगावते हिंद शाया किया, जैसे लास्ट लेक्चर में हम डिस्कस कर चुके हैं, और उसमें आपने जंग आज़ादी के उन रीज़न्स को भी डिस्कस किया जो जंग आज़ादी की वजह बनी थी। आपने ये क्लियर किया कि जंग आज़ादी की बुनियादी वजह ये थी कि बरसीर के बाशिंदों को हुकूमत के काम में शरीक नहीं किया गया। उन्होंने ये तजवीज़ पेश की कि हिंदुस्तान के मकामी बाशिंदों को लेजिस्लेचर में जो है वो बाकायदा नुमाइंदगी दी जाए, यानी उनकी रिप्रेजेंटेशन लेजिस्लेचर में होनी चाहिए ताकि अवाम के एहसासात और जज्बात की बेहतरीन अंदाज में तर्जुमानी कर सकें और अंग्रेज़ों को मुसलमानों के ख़दशात या उनके एहसासात या मुतालबात के बारे में आगाह कर सकें और हुकूमत के इक़दामात से अवाम में जो गलत फहमियाँ पैदा हो चुकी हैं उनको भी कम किया जा सके। चुनांचे सर सैयद अहमद ख़ान की ये तजवीज़ मान ली गई और जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1861 था उसमें फ़र्स्ट टाइम लेजिस्लेचर के अंदर जो इंडियन इनहैबिटेंट्स थे, हिंदुस्तानी बाशिंदे थे, उनको मेंबरशिप मिली। आपने सेकेंडली ये आपकी पॉलिटिकल सर्विसेज में बड़ी अहम बात है कि आपने शुरू में मुसलमानों को पॉलिटिक्स से दूर रहने का मशवरा दिया। आप चाहते थे कि पहले मुसलमान अपनी तालीम पर तवज्जो दें और जब तक वो अपने आप को ज़ेवर तालीम से आरास्ता नहीं कर लेते तब तक वो अपने आप को माशी लिहाज से मजबूत नहीं कर सकते, क्योंकि तमाम सरकारी मुलाजमतें आला तालीम याफ्ता लोगों के लिए मखसूस थी और मुसलमान तालीम के लिहाज से बहुत पसमानदा थे। ऑफकोर्स वो सारी जॉब्स हिंदू ले रहे थे। आपको इस बात का भी अंदेशा था कि अगर मुसलमान किसी सियासी तहरीक में शरीक होंगे तो कहीं ऐसा ना हो कि किसी हुकूमत वक्त से टकरा जाएं और वो जो फिर मिसट्रस्ट की फ़िज़ा है वो दोबारा लौट आए। इससे मुसलमानों की बहबूद तरक्की की राहें जो हैं वो मसदूद हो जाएंगी। फिर आपने उर्दू हिंदी कंट्रोवर्सी के ऊपर जो आपका रिएक्शन था वो आपने दिया। पहले भी मैं डिस्कस कर चुकी हूँ उर्दू हिंदी कंट्रोवर्सी। 1867 में क्या हुआ, बनारस के जो कुछ सरकर्दा हिंदू लीडर्स थे उन्होंने उर्दू ज़ुबान के ख़िलाफ़ एक मूवमेंट चलाई। वो चाहते थे कि कोर्स के अंदर इस उर्दू ज़ुबान के इस्तेमाल को ख़त्म किया जाए और उसकी जगह हिंदी को राइज किया जाए। सर सैयद अहमद ख़ान ने इसकी भरपूर मुखालफत की और वह हिंदुओं के इस रवैये से काफ़ी मायूस हुए। अब तक जो आपने कोशिशें की थी तालीम की शात में वो तमाम कम्युनिटीज़ के लिए थी, लेकिन अब सर सैयद अहमद ख़ान का नुक्ता नज़र तब्दील हुआ और अब उन्होंने अपने आप को मुकम्मल तौर पे मुसलमानों की तालीम और तरक्की और इस्लाह के लिए वक्फ कर दिया। फिर सर सैयद अहमद ख़ान, और अगर कांग्रेस का हम मुताला करें सर सैयद अहमद ख़ान के जो व्यूज़ हैं तो कांग्रेस पे सबसे पहले मैं आपको बताऊँ कि 1885 में ये इंडियन सिविल सर्विस के एक अंग्रेज़ रुकन मिस्टर ए ओ ह्यूम ने इसकी बुनियाद रखी। इंडियन नेशनल कांग्रेस शुरू में ये सियासत से अलग रही। इसका मकसद हिंदुस्तानियों के मफादात की निगहदाश्त था, लेकिन थोड़े ही अरसे बाद इसने एक पॉलिटिकल पार्टी की हैसियत इख्तियार कर ली। मुसलमान इस जमात में बहुत थोड़ी तादाद में शरीक हुए। इस तरह इसमें अक्सरियत जो है वो हिंदुओं की थी। कांग्रेस के जो दो बड़े मुतालबात थे वो नंबर 1 ये कि वो चाहती थी कि हिंदुस्तान में जो रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी है उसको कायम किया जाए। ये सबसे बड़ा अहम मुतालबा था इंडियन नेशनल कांग्रेस का। दूसरा मुतालबा ये था कि हिंदुस्तानियों को
جو سرکاری ملازمتیں ہیں وہ مقابلے کے امتحان کے ذریعے دی جائیں، یعنی مقابلے کے امتحان کے ذریعے بھرتیاں کی جائیں۔ سر سید احمد خان نے کانگریس کے ان مطالبات کی مخالفت کی کیونکہ یہ مسلمانوں کے مفادات کے منافی تھے۔ انہوں نے مسلمانوں کو تلقین کی کہ وہ کانگریس میں شمولیت اختیار نہیں کریں کیونکہ اس سے ان کی انفرادیت ہندو قومیت میں ضم ہو کر رہ جائے گی۔ پھر آپ نے 1888 میں پیٹریوٹک ایسوسی ایشن قائم کی۔ اس کا مقصد بھی حکومت پر واضح کرنا تھا کہ مسلمان جو ہیں ایک من حیث القوم کانگریس میں شامل نہیں ہیں اور کانگریس برصغیر کے تمام عوام کی نمائندہ جماعت ہونے کا دعویٰ نہیں کر سکتی، کیونکہ وہ ان کا یہ کہنا تھا کہ کانگریس مسلمانوں کے مطالبات کی نمائندگی نہیں کرتی، اس لیے اور ہندوستان کے اندر صرف ایک قوم نہیں بلکہ مختلف قومیں ہیں، اس لیے کانگریس متحدہ ہندوستان کی نمائندہ جماعت ہونے کا دعویٰ کرنے میں حق بجانب نہیں۔ سب سے امپورٹنٹ بات جو آپ کانگریس کا دوسرا مطالبہ تھا کہ سرکاری ملازمتوں میں مسلمانوں کا سرکاری ملازمتوں میں کی جو بھرتیاں ہیں وہ مقابلے کے امتحان کے ذریعے سے کی جائیں۔ وہاں پہ انڈین سول سروس تھی، کانگریس کا موقف تھا کہ انڈین سول سروس کے ذریعے بھرتیاں کی جائیں، جیسے کہ ابھی ہمارے یہاں فیڈرل پبلسٹ کمیشن ہے جس کے ذریعے CSS اور امتحان اس کے امتحانات ہوتے ہیں، پھر پروونشل لیول پہ پبلسٹ کمیشنز ہیں، تو اسی طرح سے ہندوستان کے اندر بھی انڈین سول سروس تھی اور کانگریس کا یہ مطالبہ تھا۔ سر سید نے کانگریس کے مطالبات پر کڑی تنقید کی۔ انہوں نے اپنی ایک تقریر میں یہ جو مقابلے کا امتحان تھا اس کی سخت مخالفت کرتے ہوئے کہا کہ اگر کوٹ میں یہ کر رہی ہوں، اگر ہندوستانی ایک قوم ہوں تو اس صورت میں مقابلے کے امتحان کا طریقہ رائج کرنے میں کوئی حرج نہیں، لیکن ہندو اور مسلمان دو الگ الگ قومیں ہیں اور پھر مسلمانوں نے ابھی وہ اعلیٰ تعلیمی معیار حاصل نہیں کیا جو اعلیٰ ملازمتوں کے لیے ضروری ہے، اس لیے مسلمان نقصان میں رہیں گے ان کوٹ۔ جب یہ مقابلے کا امتحان کا طریقہ کار رائج کیا تو آپ نے محسوس کیا کہ مسلمانوں کو کم ہی منتخب کیا جائے گا۔ ظاہر ہے ایک نون سی بات ہے کہ جب مسلمان تعلیمی لحاظ سے پسماندہ تھے، وہ ہندو کا مقابلہ کسی بھی صورت نہیں کر سکتے تھے، تو آف کورس مسلمانوں کے سلیکٹ ہونے کے چانسز بالکل محدود تھے۔ آپ نے پھر کیا کیا یعنی سر سید احمد خان نے MAO ڈیفنس ایسوسی ایشن قائم کی اور اس کے ذریعے مطالبہ کیا کہ مسلمانوں کے لیے الگ سے کوٹا مقرر کیا جائے سرکاری ملازمتوں کے اندر۔ تو یہ تو سر سید احمد خان کی سرسز تھیں پولیٹیکل حوالے سے ویری امپورٹنٹ۔ سر سید احمد خان جو ہیں وہ تحریک پاکستان کی جو بنیاد رکھی گئی اس کے بانیوں میں ان کا شمار ہوتا ہے، وہ اس کے روح رواں تھے، اور جس تحریک کے بنیاد سر سید احمد خان نے علی گڑھ میں رکھی تھی اس کو قائد اعظم محمد علی جناح نے جو ہے وہ پاکستان کی شکل میں جیت کر دکھایا ہے، اور اس وقت پاکستان ہمارے سامنے ہمارے پاس ایک انتہائی پریشیس امانت کے طور پہ موجود ہے جو ہمارے آباء و اجداد کی انتھک کوششوں اور محنتوں اور جدوجہد کے نتیجے میں حاصل ہوئے۔ اس کی آبیاری کرنا، اس کا تحفظ کرنا، اس کو ترقی اور استحکام کی منازل طے کرنے میں ہمارا جو رول ہے وہ ہمیں پلے کرنا ہے، اور تاکہ پاکستان اقوام عالم میں ایک نمایاں مقام حاصل کر سکے۔ میرا آپ کا ہم سب کا ایز اے رسپانسبل سٹیزن ایک فرض ہے کہ ہم پاکستان کے لیے دن رات کوشش کریں، جو ہمارے بس میں ہے وہ ہم کریں، اور انشاءاللہ پاکستان دن دگنی رات چگنی ترقی کرے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔